वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मंगल के रोज भारत के S-400 डिफेंस सिस्टम को तबाह करने के पाकिस्तानी दावे को मुस्तरद कर दिया। डिफेंस सिस्टम की तबाही को पाकिस्तान एयरफोर्स के दावे को मुस्तरद करते जा रहे हैं। दोस्तों, ये ट्विटर अकाउंट्स और इंडियन मीडिया बैकग्राउंड में रखी लॉन्च व्हीकल की तस्वीर शेयर करके S-400 डिफेंस सिस्टम को महफूज होने की सबूत पेश कर रहे हैं। शायद ये बिल्कुल भी नहीं जानते कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने 11 मई को प्रेस ब्रीफिंग में रडार और उससे मुंसलिक S-400 डिफेंस सिस्टम के दूसरे सिस्टम को तबाह करने का दावा भी किया है, जिस पे S-104 डिफेंस सिस्टम का सबसे अहम कंपोनेंट कमांड व्हीकल भी शामिल हो सकता है। आइए हम जरा आपको S-400 डिफेंस सिस्टम को मुकम्मल तौर पर समझाते हैं और फिर आप खुद ही ये फैसला कीजिएगा। रडार और उससे मुंसलिक कंपोनेंट को तबाह करना S-400 जैसे जदीद तरीन इंतहाई महंगे मिसाइल डिफेंस सिस्टम के लिए इतना बड़ा डैमेज हो सकता है। S-400 सिस्टम बुनियादी तौर पर 4 कंपोनेंट पर मुश्तमिल होता है। इसका पहला कंपोनेंट लॉन्ग रेंज सर्वेलेंस रडार है, जो एक ही वक्त में 600 किलोमीटर रेडियस के रेंज में 300 मुख्तलिफ टारगेट्स को डेडिकेट करने की सलाहियत रखता है। S-400 सिस्टम का यही कंपोनेंट दरअसल किसी भी दुश्मन की जानिब से फायर किए गए किसी मिसाइल, तैयारे या ऑब्जेक्ट वगैरह को ट्रेस या डेडिकेट करता है। S-400 के मॉडर्न तरीन और इससे रडार की सबसे बड़ी खूबी ये है कि इसमें जैमर्स के खिलाफ प्रोटेक्शन सिस्टम भी इंस्टॉलेड है, क्योंकि अब पार्टनर एयरक्राफ्ट और ड्रोन्स भी जैमर्स वगैरह इंस्टॉल्ड होते हैं, जो दुश्मन मुल्क के रडार और डेडिकेशन सिस्टम को चकमा देने में भी अक्सर कामयाब हो जाते हैं। डिफेंस सिस्टम का ये लॉन्ग रेंज रेडियस एक हैवी ट्रक पर नस्ब किया जाता है, यानी ये मोबाइल होता है और मुसलसल अपनी जगह भी तब्दील करता रहता है। एक और मुकम्मल S-400 डिफेंस सिस्टम रिजल्ट ऑफ एनालिसिस सिस्टम में लॉन्ग रेंज सर्विलेंस रडार एक ही होता है, और ज़ाहिर है ये इंतहाई अहम कंपोनेंट है। S-400 पर रिजल्ट ऑफ एनालिसिस सिस्टम का दूसरा कंपोनेंट कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम होता है। ये भी एक व्हीकल पर ही इंस्टॉलेट होता है, जो सरबुलंद रडार से सिग्नल वसूल करता है और प्रोसेसिंग के बाद मिसाइल लॉन्च व्हीकल से फायर करने की हिदायत जारी करता है। ये भी एक S-400 सिस्टम में एक ही हुआ करता है। तीसरा कमली और इस मुकम्मल मिसाइल डिफेंस सिस्टम की लॉन्च व्हीकल हुआ करती है। एक लॉन्च व्हीकल पर 4 मिसाइल ट्यूब्स होती हैं। इन कंटेनर्स या ट्यूब्स में एक ही तरह के 4 मुख्तलिफ तरह के मिसाइल्स हो सकते हैं। एक बैटरी यानी एक मुकम्मल S-400 डिफेंस सिस्टम के साथ 4 से 12 लॉन्च व्हीकल्स मुंसलिक की जाती हैं। S-400 डिफेंस सिस्टम की सबसे बड़ी खूबी यह है कि इसमें शॉर्ट रेंज में किसी मिसाइल को इंटरसेप्ट करने के लिए शॉर्ट रेंज मोबाइल्स को इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी ज़्यादा से ज़्यादा रेंज 40 किलोमीटर है। इसके बाद सिस्टम को मीडियम रेंज इंटरसेप्टर मिसाइल 120 किलोमीटर के अंडर किसी टारगेट को तबाह करने की सलाहियत रखती है। लॉन्ग रेंज मिसाइल 250 किलोमीटर फासले तक किसी टारगेट को निशाना बनाता है, जबकि वेरी लॉन्ग रेंज मिसाइल 400 किलोमीटर दूर तक भी इस टारगेट को निशाना बनाकर गिराने की सलाहियत रखता है। शॉर्ट और लॉन्ग मुख्तलिफ रेंज के इंटरसेप्ट का सबसे बड़ा बेनिफिट यह है कि कोई टारगेट अगर करीब पहुंच जाए तो इस पर लॉन्ग रेंज के बजाय शॉर्ट रेंज मिसाइल फायर किया जाएगा, ताकि टारगेट को हिट करने की लागत कम से कम हो। दोस्तों, S-400 डिफेंस सिस्टम का चौथा और अहम तरीन कंपोनेंट एंगेजमेंट रडार है। इसे भी एक ट्रक व्हीकल पर इंस्टॉल किया गया होता है। ये एक मल्टी फंक्शनल रडार होता है, जो लॉन्च व्हीकल से टारगेट पर फायर किए गए मिसाइल को उस तक पहुंचने में यानी उसको हिट करने में उसकी रहनुमाई करता है। ये रडार सर्विसेज रडार के साथ मिलकर काम करता है और ये एक वक्त में 160 मिसाइलों को गाइड करने की सलाहियत रखता है। S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम की वर्किंग कुछ यूं होती है कि सर्विलेंस रडार टारगेट को सबसे पहले डेडिकेट करता है और ये अपना सिंगल कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम को, जो कि सिस्टम का दूसरा अहम तरीन कंपोनेंट है, इसको भेज देता है। यहाँ इस सिग्नल को प्रोसेस करके ये मालूम किया जाता है कि ये दुश्मन मुल्क की तरफ से ही आया, कहीं ये अपने ही मुल्क का कोई भेजा गया मिसाइल या एयरक्राफ्ट तो नहीं है। अगर ये दुश्मन मुल्क की तरफ से ही भेजा गया है यानी इसको इंटरसेप्ट करना हो, तो पहले ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि टारगेट के कितना करीब आ चुका है और इसको कहाँ पर इंटरसेप्ट किया जा सकता है। ये अंदाज़ा लगाने के बाद किसी एक लॉन्च व्हीकल से जाहिर है एक S-104 डिफेंस सिस्टम के साथ 4 से लेकर 12 लॉन्च मिसाइल मुंसलिक होते हैं।
جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تو ان میں سے کسی ایک لانچ وہیکل سے مطلوبہ رینج کے میزائل کو فائر کروایا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد کام شروع ہوتا ہے انگیجمنٹ ریڈار اس کو فائر کیے گئے میزائل کو اپنا نشانہ سیٹ کرنے میں گائیڈ کرتا ہے، یعنی ٹارگٹ کو ہٹ کرنے میں گائیڈ کرتا ہے، اور اس کی مدد اور رہنمائی اس کے لیے یہ کرتا ہے کہ پہلا میزائل اگر ٹارگٹ کو انٹرسپیٹ نہ کر سکے یعنی نشانہ نہ بنا سکے تو اس کے بعد پھر دوسرا میزائل بھی فائر کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا میزائل فائر کرنے کے دوران اگر ٹارگٹ کا فاصلہ پہلے سے کم ہو گیا ہو تو اب کم رینج والا میزائل فائر کیا جائے گا۔ دوستو S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم کی ورکنگ کو سمجھنے کے بعد اب یہ جان چکے ہوں گے کہ تھرکیٹ کو کنیکٹ کرنے والا ریڈار اور اس سے منسلک کمپوننٹس کو اگر تباہ کر دیا جائے تو پورے S-400 ڈیفنس سسٹم کی تباہی کا دعویٰ کرنا کچھ زیادہ غلط بھی نہیں ہوگا جس طرح پاکستان کر رہا ہے، کیونکہ اس کے بعد یہ سسٹم مکمل طور پر مفلوج ہو چکا ہوتا ہے۔ لانچ وہیکل جن کے ساتھ مودی تصویریں بنا کر شیئر کر رہا ہے، اسے تباہ کرنا تو ویسے بھی کوئی عقل مندی نہیں، کیونکہ ایک S-400 سسٹم کے ساتھ ایسے لانچ وہیکل 4 سے 12 تک کی تعداد میں ہوتے ہیں، اور ہر لانچ وہیکل کو تباہ کرنے کے لیے الگ سے میزائل پاکستان ایئر فورس نے ضائع نہیں کرنا تھا۔ ویسے بھی کسی ایک یا دو لانچ وہیکلز کو تباہ کرنے سے S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم کوئی ڈیڈیکیشن اور انٹرسپیٹ کا تھرپیٹ کو ختم نہیں ہونا تھا، یعنی اس نے پھر فعال ہی رہنا تھا۔ اور یہ بھی یاد رہے کہ لانچ وہیکلز کو ایک دوسرے سے دور دور ڈپلوائے عام طور پر S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم میں کیا جاتا ہے۔ اگر مودی نے پاکستان ایئر فورس کے دعووں کو مسترد کرنا تھا تو انہیں اپنے بیک گراؤنڈ میں S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم کی کمانڈ وہیکل یا اس کے ریڈار کے ساتھ تصویریں بنوانی چاہیے تھی، جو کہ انہوں نے نہیں بنوائی، اور پاکستان ایئر فورس نے کیا بھی ایسے ہی ہے۔ لانچ وہیکلز تو ایک S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم کے ساتھ 12 کی تعداد تک بھی ہو سکتے ہیں۔ دوستو اب S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم کا پس منظر ذرا آپ کو بتاتے ہیں، یعنی اس کی بیک گراؤنڈ۔ S-400 سسٹم دراصل 300 کا اپ ڈیٹ ورژن ہے۔ اولڈ سسٹم اتنا ایڈوانس تو نہیں تھا، لیکن اس کی رینج بھی 300 کلومیٹر سے زائد نہیں تھی۔ ڈیفنس سسٹم پر ورکنگ کا آغاز 1980 کی دہائی میں سوویت کے دور میں کیا گیا تھا۔ اس سسٹم کا پہلا کامیاب ٹیسٹ 1919 میں ہوا اور 2007 میں اسے باقاعدہ سروس میں شامل کرنے کے لیے پروف کیا گیا۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ روس نے 2021 میں ایڈوانس ایئر ڈیفنس سسٹم S-500 بھی سروس میں شامل کیا ہوا ہے، یعنی جو S-400 سے جدید ہے۔ اس کی آپریشنل رینج 5 سے 600 کلومیٹر تک بھی ہے، یعنی اس کا لانچ وہیکل S-400 ڈیفنس سسٹم سب سے زیادہ 400 کلومیٹر تک زیادہ دور تھریٹ کو انٹرسپیٹ کر سکتا ہے۔ مختلف وجوہات کے بنا پر S-500 جدید سسٹم ڈیفنس کر سکتا ہے۔ S-500 کی سیریل پروڈکشن تاخیر کا شکار ہے، لیکن اس کے بارے میں رشین حکومت کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ دفاعی نظام ہر طرف کے ہائپر سلنگ میزائل کو بھی انٹرسپیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بعض رپورٹس کے مطابق رشیا نے یہ S-500 ڈیفنس سسٹم کریمیا میں اپلائی کر رکھا ہے۔ دوستو اس وقت دنیا بھر میں روس کے علاوہ 4 دوسرے ممالک بھی ہیں جو S-400 ڈیفنس سسٹم کو انسٹال کیے ہوئے ہیں۔ 2014 میں چین وہ سب سے پہلا ملک تھا جس نے رشین دفاعی نظام کی خریداری میں دلچسپی ظاہر کی، اور اسے ولادیمیر پوٹن نے اپروو بھی کیا تھا۔ آپ یہی سے اندازہ لگائیں گے کہ اس سسٹم کی اہمیت کیا ہوگی کہ چین نے بھی اسے روس سے خرید رکھا ہے۔ چین کو S-400 ڈیفنس سسٹم کی ڈیلیوری 2018 میں شروع ہوئی ہے۔ اس کے بعد ترک وہ دوسرا ملک تھا جس نے S-400 ڈیفنس سسٹم کی خریداری کے لیے 2017 میں $2.5 بلین کی ڈیل سائن کی تھی۔ ترکی کو ڈالر کا معاہدہ 2018 میں سائن ہوا۔ ڈیل کے تحت روس نے انڈیا کو S-400 ڈیفنس سسٹم کی 5 مکمل وینچر فراہم کرنا ہے۔ 2021 میں پہلا سسٹم بھارت کو ریسیو ہوا اور ابھی تک 3 مکمل S-400 ڈیفنس سسٹم روس بھارت کو فراہم کر چکا ہے۔ اطلاعات کے مطابق S-400 کا چوتھا سسٹم 2025 کے آخر میں بھارت کو ڈیلیور ہو جائے گا، جبکہ آخری 5واں S-400 ڈیفنس سسٹم کی دفاعی نظام کا ایک سسٹم 2026 تک رشیا بھارت کو فراہم کرے گا۔ ترکی، چائنا، بھارت کے علاوہ رشیا نے اپنے اتحادی ملک بیلاروس کو بھی یہ نظام فراہم کر رکھا ہے۔ سعودی عرب، قطر، UAE، ایران، مصر، عراق اور سیریا بھی S-400 ڈیفنس سسٹم کی خریداری میں ماضی میں دلچسپی ظاہر کر چکے ہیں۔